the Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين मुस्तली रिजदलान होगा जिक्र चल रहा है हज़रत मुस्लिम माऊद हज़रत अली की शहादत के पस मंज़र में बयान फरमाते हैं कि अभी मामलात पूरी तरह सुलझे न थे कि ख़वारिज के ग्रोह ने ये मशवरा किया कि इस फितने को इस तरह दूर करो कि जिस कदर बड़े आदमी हैं उनको कत्ल कर दो। चूँचे उनके दुलेर ये यानी बहादुर लोग जो थे, बाजुरत वाले लोग जो थे, ये इकरार करके निकले कि इनमें से एक हज़रत अली को, एक हज़रत मुआविया को और एक अमर बिन आस को एक ही दिन में और एक ही वक्त में कत्ल कर देगा। जो हज़रत मुआविया की तरफ़ गया था उसने तो हज़रत मुआविया पर हमला किया लेकिन उसकी तलवार ठीक नहीं लगी और हज़रत मुआविया सिर्फ मामूली ज़ख्मी हुए। वो शख्स पकड़ा गया और बाद-ए-दां कत्ल किया गया। जो अमर बिन आस को मारने गया था वो भी नाकाम रहा क्योंकि वो बवजह बीमारी नमाज के लिए ना आए थे। और जो शख्स उनको नमाज़ पढ़ाने के लिए आया था यानी उस वक्त हज़रत अमर बिन आस की जगह, उसने उसको मार दिया जो हमला करने गया था अमर बिन आस पर, और ख़ुद पकड़ा गया और बाद में मारा गया। जो शख्स हज़रत अली को मारने के लिए निकला था उसने जबकि आप सुबह की नमाज़ के लिए खड़े होने लगे आप पर हमला किया और आप ख़तरनाक तौर पर ज़ख्मी हुए। आप पर हमला करते वक्त उस शख्स ने ये अल्फाज कहे कि ए अली, तेरा हक़ नहीं कि तेरी हर बात मानी जाया करे बल्कि ये हक़ सिर्फ अल्लाह को है। हज़रत अली की शहादत की पेशगोई आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई थी। हज़रत उबैदुल्लाह ने बयान किया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली से फरमाया, ए अली, क्या तुम जानते हो कि अवलीन और आखरीन में से सबसे बदबخت शख्स कौन है? उन्होंने अर्ज़ किया, अल्लाह और उसका रसूल सबसे ज़्यादा जानते हैं। इस पर आप ने फरमाया कि पहलों में सबसे बदबخت शख्स हज़रत साले की ऊँटनी की कूँचें काटने वाला था और ए अली, आखरीन में सबसे बदबخت वो शख्स होगा जो तुम्हें नेज़ा मारेगा। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जगह की तरफ इशारा फरमाया जहाँ आपको नेज़ा मारा जाएगा। हज़रत अली की लौंडी उम्मे जाफ़र की रवायत है कि मैं हज़रत अली के हाथों पर पानी डाल रही थी कि आपने अपना सर उठाया और अपनी दाढ़ी को पकड़कर उसे नाक तक बुलंद किया और दाढ़ी को मुखातब करके फरमाया, वाह वाह, तेरे क्या कहने, तुम ज़रूर खून में रंगी जाओगी। फिर जुमा के दिन आप शहीद कर दिए गए। हज़रत अली का वाक़िया शहादत इस तरह बयान हुआ एक जगह,
इब्ने हनफिया रवायत करते हैं कि मैं और हज़रत हसन और हज़रत हुसैन हमाम में बैठे हुए थे कि हमारे पास इब्ने मुलजम आया। जब वो दाखिल हुआ तो गोया हसनैन ने उससे नफ़रत का इजहार किया और कहा कि तेरी ये जुर्रत कि इस तरह यहाँ हमारे पास आए। मैंने उन दोनों से कहा कि तुम इससे मुँह न लगाओ, कसम से ये तुम्हारे ख़िलाफ़ जो कुछ करने का इरादा रखता है वो इससे भी ज़्यादा खौफनाक है। हज़रत अली पर हमला के वक्त इब्ने मुलजम को कैदी बनाकर लाया गया तो इब्ने हनफिया ने कहा, मैं तो उसे उस दिन ही अच्छी तरह जान गया था जिस दिन ये हमाम में हमारे पास आया था। उस पर हज़रत अली ने फरमाया, ये कैदी है लिहाजा इसकी अच्छी तरह मेहमान नवाजी करो और उसे इज़्ज़त के साथ ठहराओ। अगर मैं ज़िंदा रहा तो या तो उसे कत्ल करूँगा या उसे माफ़ करूँगा, और अगर मैं मर गया तो उसे मेरे कसास में कत्ल कर देना और हद से न बढ़ना। यकीनन अल्लाह हद से बढ़ने वालों को पसंद नहीं करता। हज़रत इब्ने अब्बास के आज़ाद करदा ग़ुलाम कुसुम से रवायत है कि हज़रत अली ने मेरे बड़े बेटे को अपनी वसीयत में लिखा कि इस यानी इब्ने मुलजम के पेट और शर्मगाह में नेज़ा ना मारा जाए। लोगों ने बयान किया कि ख़वारिज में से तीन आदमियों को नामज़द किया गया था, अब्दुर्रहमान बिन मुलजम मुरादी जो कबीला हिमियर से था और उसका शुमार कबीला मुराद में होता था जो किंदा के ख़ानदान बनू जबला का हलीफ था, और बुरक बिन अब्दुल्ला तमीमी और अमर बिन बुकैर तमीमी। ये तीनों मक्का में जमा हुए और उन्होंने पुख्ता आयत की पैमान किए कि वो तीन आदमियों यानी हज़रत अली बिन अबू तालिब, हज़रत मुआविया बिन अबू सुफियान और हज़रत अमर बिन आस को ज़रूर कत्ल करेंगे। जैसा कि पहले बयान हो चुका है, ये नाम उन तीन कत्ल करने वालों को ये थे जिसका वाक्य हज़रत मुस्लिम ने बयान किया था शुरू में, और लोगों को इससे निजात दिलाएँगे। अब्दुर्रहमान बिन मुलजम ने कहा, मैं अली बिन अबू तालिब के कत्ल का ज़िम्मा लेता हूँ। बुरक ने कहा, मैं मुआविया के कत्ल का ज़िम्मा लेता हूँ। और अमर बिन बुकैर ने कहा, मैं तुम्हें अमर बिन आस से निजात दिलाऊँगा। इसके बाद उन्होंने इस बात पर पुख्ता अहद पर पैमान किया और एक दूसरे को यकीन दिलाया कि वो अपने नामज़द करदा शख्स को कत्ल करने के अहद से पीछे नहीं हटेंगे, और वो उस वक्त तक पहुँचेगा यहाँ तक उसे कत्ल कर दे या उस राह में अपनी जान दे दे। यानी इस हद तक वो जाएंगे जहाँ या तो कत्ल कर देंगे इन तीनों को या अपनी जान दे देंगे, वापस नहीं आएंगे। उन्होंने आपस में रमज़ान की 17वीं रात इस गरज़ के लिए मुकर्रर की। फिर इनमें से हर शख्स उस शहर की तरफ रवाना हो गया जिसमें उसका मतलूबा शख्स रहता था, यानी जिसे उसने कत्ल करना था। अब्दुर्रहमान बिन मुलजम कूफा आया और अपने खारजी दोस्तों से मिला, मगर उनसे अपने कसद को पोशीदा रखा। वो उन्हें मिलने जाता और वो उसे मिलने आते रहे। उसने एक रोज़ तैमूर रिबाब कबीला की एक जमात देखी जिसमें एक औरत कताम बिनते शिजना बिन अदी थी। हज़रत अली ने जंग नहरवान में उसके बाप और भाई को कत्ल किया था। वो औरत इब्ने मुलजम को पसंद आई तो उसने उसे निकाह का पैगाम भेजा। उसने कहा, मैं उस वक्त तक तुझसे निकाह ना करूँगी जब तक तू मुझसे एक वादा ना करे। इब्ने मुलजम ने कहा कि तू जो मांगेगी मैं वो तुझे दूंगा। उसने कहा कि 3,000 और अली बिन अबी तालिब का कत्ल, दिरहम 3,000 होंगे और अली बिन तालिब का कत्ल। उसने कहा कि अल्लाह की कसम, मैं तो इस शहर में अली बिन अबू तालिब को कत्ल करने के वास्ते ही आया हूँ, और मैं तुझे वो ज़रूर दूँगा जो तूने मांगा। फिर इब्ने मुलजम शबीब बिन बजरा अशजई से मिला और उसे अपने इरादे से आगाह किया।
और अपने साथ रहने का कहा। शबीब ने उसकी ये बात मान ली। अब्दुर्रहमान बिन मुलजम ने वो रात जिसकी सुबह को उसने हज़रत अली को शहीद करने का इरादा किया था, अशस बिन कैस किंदी की मस्जिद में उससे सरगोशी करते हुए गुजारी। तलुए फजर के करीब अशस ने उससे कहा, उठो, सुबह हो गई है। अब्दुर्रहमान बिन मुलजम और शबीब बिन बजरा खड़े हो गए और अपनी तलवारें लेकर उस थड़े के बिलमुकाबल आकर बैठ गए जहाँ से हज़रत अली निकलते थे। हज़रत हसन बिन अली बयान करते हैं कि मैं सुबह सवेरे हज़रत अली के पास आकर बैठ गया। उस वक्त हज़रत अली ने फरमाया, मैं रात भर अपने घर वालों को जगाता रहा, फिर बैठे बैठे मेरी आँखों पर नींद गालब आ गई तो ख्वाब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। मैंने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी हज़रत अली फरमाते हैं, मैंने अर्ज़ किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे आपकी उम्मत की तरफ से टेढ़ेपन और शदीद झगड़े का सामना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इनके ख़िलाफ़ अल्लाह ताला से दुआ करो। मैंने कहा, ए अल्लाह, मुझे उनके बदले में वो दे जो इनसे बेहतर हो और इनको मेरे बदले वो दे जो मुझसे बदतर हो। इतने में इब्ने नबाह मौज़न आए और कहा कि नमाज का वक्त हो गया है। हज़रत हसन कहते हैं कि मैंने हज़रत अली का हाथ पकड़ा तो वो खड़े होकर चलने लगे। इब्ने नबाह आपके आगे थे और मैं पीछे। जब आप दरवाज़े से बाहर निकले तो आपने आवाज़ दी कि ऐ लोगो, नमाज नमाज, सलात सलात की आवाज़ देते थे। आप हर रोज़ इसी तरह किया करते थे। जब आप निकलते तो आपके हाथ में कोड़ा होता था और आप लोगों को जगाया करते थे दरवाज़ों पे मार के। ऐन उस वक्त वो दोनों हमला और आपके सामने निकल आए। ऐनी शायदों में से बाज़ का कहना है कि मैंने तलवार की चमक देखी और एक शख्स को ये कहते हुए सुना कि ऐ अली, हुक्म अल्लाह के लिए है ना कि तुम्हारे लिए। फिर मैंने दूसरी तलवार देखी, फिर दोनों ने मिलकर वार किया। अब्दुर्रहमान बिन मुलजम की तलवार हज़रत अली की पेशानी से सर की चोटी तक पड़ी और दिमाग तक पहुँच गई, जबकि शबीब की तलवार दरवाजे की लकड़ी पर जा लगी। मैंने हज़रत अली को ये फरमाते हुए सुना कि ये आदमी तुमसे भागने न पाए, लेकिन हर तरफ से उन पर टूट पड़े, मगर शबीब बचकर निकल गया। जबकि अब्दुर्रहमान बिन मुलजम गिरफ़्तार कर लिया गया और उसे हज़रत अली के पास पहुँचा दिया गया। हज़रत अली ने फरमाया कि उसे अच्छा खाना खिलाओ और नरम बिस्तर दो, अगर मैं ज़िंदा रहा तो मैं इसका खून माफ़ करने या कसास लेने का ज़्यादा हकदार होऊंगा, और अगर मैं फौत हो गया तो उसे भी कत्ल करके मेरे साथ मिला देना, मैं रब्बुल आलमीन के पास इससे झगड़ूंगा। यानी फिर मामला अल्लाह के हुज़ूर हम पेश करेंगे। जब हज़रत अली की वफ़ात का वक्त करीब आया तो आपने वसीयत की। आपकी वसीयत ये थी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये वो वसीयत है जो अली बिन अबी तालिब ने की है। अली ने वसीयत की है, मैं वो गवाही देता हूँ, यह है कि मैं वो गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। अली ने यह वसीयत की है कि वो गवाही देता है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं, और ये कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं, जिन्हें अल्लाह ने हदायत और दीन हक करके मबूस फरमाया था, दीन हक देकर मबूस फरमाया था, ताकि वो उस दीन को तमाम अदियान पर गालिब कर दें। खा ये बात मुशरिकीन को बुरी ही लगे, यकीनन मेरी नमाज और मेरी कुर्बानी और मेरी ज़िंदगी और मेरी मौत सब अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है, इसका कोई शरीक नहीं, और मुझे उसी का हुक्म दिया गया है और मुझे इसी का हुक्म दिया गया है और मैं फरमाबरदारों में से हूँ। इसके बाद ए हसन, अपने बेटे को मुखातब फरमाया कि मैं तुझे और अपनी तमाम औलाद और अपने तमाम घर वालों को अल्लाह ताला से डरते रहने की वसीयत करता हूँ, जो तुम्हारा परवरदिगार है, और ये कि तुम हालत इस्लाम में ही दुनिया से रुखसत होना, तुम सब मिलकर
अल्लाह की रस्सी को मज़बूती से थामे रखना और आपस में तफरीका ना करना, क्योंकि मैंने अबुल कासम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है कि बाहमी ताल्लुकात की इस्लाह करना नफल नमाज़ों और रोज़ों से बेहतर है। बड़ी अहम बात है, इसे याद रखना चाहिए कि बाहमी ताल्लुकात की इस्लाह करना नफल नमाजों और रोज़ों से बेहतर है। आपस में सुलह सफाई से रहना, इस्लाह करना और करवाना, ये बहुत बड़ी नेकी है। तुम अपने रिश्तेदारों का ख्याल रखना और उनके साथ हुस्न सलूक करना, इससे अल्लाह ताला तुम पर हिसाब आसान फरमा देगा। यतीमों के मामलात में अल्लाह से डरना, ना तो उन्हें इस बात पर मजबूर करना कि वो अपनी ज़ुबान से तुमसे मदद तलब करें, और ना इस बात पर कि वो तुम्हारे सामने ज़ाया हो जाएं। पड़ोसियों के बारे में अल्लाह से डरो, क्योंकि वो ये तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीयत है। आप हमेशा पड़ोसियों के हकूक़ की वसीयत करते रहे, हत्ता कि हमें गुमान हुआ कि कहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पड़ोसियों को वारिस ही ना बना दें। कुरान के मामले में अल्लाह से डरो, कुरान पर अमल करने में कहीं दूसरे तुम पर सबकत ना ले जाएं। नमाज के मामले में अल्लाह ताला से डरो, क्योंकि ये तुम्हारे दीन का सुतून है। अपने रब के घर के बारे में अल्लाह से ताला से डरो और ज़िंदगी भर उसे खाली ना होने दो, क्योंकि अगर वो खाली छोड़ दिया गया तो इस जैसा कोई घर तुम्हें ना मिलेगा। और जिहाद फी सबीलिल्लाह के मामले में अल्लाह से डरो और अपनी जानों और मालों से जिहाद करो। और ज़कात के बारे में अल्लाह से डरो, क्योंकि ये रब के गुस्से को बुझाती है। और अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िम्मेदारी के बारे में अल्लाह से डरो, तुम्हारे दरमियान किसी पर जुल्म न किया जाए। और अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के बारे में अल्लाह से डरो, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके हक़ में वसीयत फरमाई है, ने उनके हक़ में वसीयत फरमाई है। और फ़ुकरा और मसाकीन के बारे में भी अल्लाह से डरो और उन्हें अपने सामान मईशत में शरीक करो, और उनके बारे में अल्लाह से डरो जिनके मालिक तुम्हारे दाने हाथ हुए हैं, यानी जिम्मेवारी जिनके तुम्हारे सपुर्द की गई है, उनके मामलात के बारे में भी अल्लाह से डरो। नमाज की हिफाजत करो, नमाज की हिफाजत करो। फरमाया, अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर किसी मलामत करने वाले का खौफ मत करो। अल्लाह ताला की रज़ा सामने होनी चाहिए, बहुत अहम चीज़ है। वो खुदा तुम्हारे लिए काफ़ी होगा उस शख्स के ख़िलाफ़ जो तुम्हें कोई नुकसान पहुँचाना चाहे और तुम्हारे खिलाफ़ बगावत करे। और लोगों से नेक बात कहो, जैसा कि अल्लाह ने ताला ने तुम्हें हुक्म दिया है। अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर को ना छोड़ो, वरना तुम में से बुरे तुम्हारे हाकम बन जाएंगे। बड़ी अहम बात है, अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर, नेक कामों को कहना और बुरे कामों से रोकना, इसको हमेशा कारबंद रहो, इसको कभी ना छोड़ना, वरना तुम में से बुरे तुम्हारे हाकम बन जाएंगे। फिर तुम दुआ करोगे मगर तुम्हारी दुआएं कबूल ना होंगी, जो आजकल मुसलमान मुल्कों का हाल है। एक दूसरे से राबता और ताल्लुक़ रखो, और तकल्लुफात के बग़ैर एक दूसरे के काम आओ। ख़बरदार, एक दूसरे से दुश्मनियाँ ना बढ़ाओ, ना कतअ ताल्लुक़ करो और ना तफरीका करो, और नेकी और तकवा में बहम तआवुन करो, और गुनाह और सरकशी में तआवुन न करो। अल्लाह ताला का तकवा इख्तियार करो, यकीनन अल्लाह ताला सख्त सज़ा देने वाला है। ए अहले बैत के मोअज़्ज़ज़ अफराद, अल्लाह ताला तुम्हारी हिफाजत करे और तुम्हारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तुम्हारे ज़रिए हिफाजत करे, यानी तुम्हारे नेक नमूने के ज़रिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोया हमेशा ज़िंदा रहें। मैं तुम्हें अल्लाह के सुपुर्द करता हूँ और तुम पर सलाम और अल्लाह की रहमत भेजता हूँ। अबू सिनान का बयान है कि जब हज़रत अली ज़ख्मी थे तो उनकी अयादत के लिए गए। रावी कहते हैं कि मैंने अर्ज़ की कि ऐ अमीरुल मोमिनीन, आपकी इस ज़ख्मी हालत पर हमें बहुत तशवीश हो रही है। हज़रत अली ने फरमाया, लेकिन खुदा की कसम, मुझे अपने ऊपर कोई तशवीश नहीं है, क्योंकि सादिक़ व मस्दूक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे बता दिया था कि तुम्हें इस जगह पर ज़ख्म आएंगे
और आपने अपनी गणपतियों की तरफ इशारा किया, फिर वहाँ से खून बहेगा हत्ता कि तेरी दाढ़ी रंगीन हो जाएगी, और ऐसा करने वाला इस उम्मत का सबसे बड़ा बदबخت शख्स होगा, जैसा कि ऊँटनी की कूँचें काटने वाला कौम सबूत का सबसे बड़ा बदबخت था। एक रिवायत है कि हज़रत अली ने अपने कातिल इब्ने मुलजिम के बारे में फरमाया, इसको बिठाओ, अगर मैं मर गया तो उसे कत्ल कर देना, मगर उसका मुसला ना करना, और अगर मैं ज़िंदा रहा तो मैं ख़ुद उसकी माफ़ी या कसास का फ़ैसला करूँगा। हज़रत मुस्लिम आउद इस बात का तस्करा करते हुए फरमाते हैं कि तारीख़ों में लिखा है कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो पर एक शख्स ने खंजर के साथ हमला किया, आपको पेट चाक कर दिया, वो पकड़ा गया। बहरहाल आपने ये लिखा है, पेट चाक किया, सर का ज़ख़म भी था, शायद पेट पे भी हुआ हो, या वैसे अपने का ख्याल था, या मुहावरतन बोला। बहरहाल क्योंकि अक्सर रवायतें सर के ज़ख़म की आती हैं, वो पकड़ा गया तो सहाबा ने आपसे पूछा कि हम उसके साथ क्या सलूक करें। आपने हज़रत इमाम हसन को बुलवाया और वसीयत की कि अगर मैं मर जाऊं तो मेरी जान के बदले उसकी जान ले ली जाए, लेकिन अगर मैं बच जाऊं तो फिर उसे कत्ल ना किया जाए। अमर ज़ीमुर मुर बयान करते हैं कि जब हज़रत अली को तलवार के ज़ख्म आए तो मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ, आपने अपना सर लपेटा हुआ था, मैंने अर्ज़ किया है अमीरुल मोमिनीन मुझे अपना ज़ख्म दिखाएं, आपने ज़ख्म से कपड़ा खोला तो मैंने अर्ज़ किया हल्का सा ज़ख्म है और कुछ नहीं, आपने फरमाया मैं तुम लोगों से जुदा होने वाला हूँ। इस पर आपकी साहिबजादी उम्मे कुलसूम पर्दे के पीछे से रो पड़ी, आपने उसे फरमाया चुप हो जाओ, अगर तुम वो देख लो जो मैं देख रहा हूँ तो ना रो। मैंने अर्ज़ की कि ऐ अमीरुल मोमिनीन आप क्या देख रहे हैं? फरमाया ये फ़रिश्तों और नबियों के वफद हैं और ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं जो फरमा रहे हैं, यानी एक नज़ारा मैं देख रहा हूँ, फ़रिश्तों और नबियों के वफद हैं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वहाँ हैं, कि ऐ अली आप आसलम फरमा रहे हैं कि ऐ अली खुश हो जाओ, क्योंकि जिस तरफ तुम जा रहे हो वो उससे बेहतर है जिसमें तुम मौजूद हो। एक रिवायत में है कि जब हज़रत अली अपनी वसीयत से फारग हुए तो फरमाया मैं आप सबको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु कहता हूँ, इसके बाद कोई बात नहीं की सिवाय ला इलाहा इल्लल्लाह के कलमे के, यहाँ तक कि आपकी रूह कब्ज़ हो गई। जब हज़रत अली बिन अबू तालिब की वफ़ात हुई तो हज़रत हसन बिन अली मिंबर पर खड़े हुए और फरमाया ऐ लोगों, आज की रात एक ऐसे शख्स की वफ़ात हुई है कि ना इससे पहले लोग इससे सब कुतले जा सके और ना बाद में आने वाले इसका मुकाम पा सकेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उसे किसी मुहिम पर भेजते तो जिब्राइल उसके दाएं तरफ और मिकाइल उसके बाएं तरफ होते थे और वो वापस न लौटता था जब तक कि अल्लाह ताला उसके हाथ पर फतह ना अता कर देता था। उसने सिर्फ 700 दिरहम तरका छोड़ा है, उसका इरादा था कि वो इस रकम से एक ग़ुलाम ख़रीदे, और उसकी रूह उसी रात को कब्ज़ की गई जिस रात को हज़रत ईसा की रूह का रफा होना हुआ था, यानी 27 रमज़ान मुबारक की रात। एक और रवायत में है हज़रत अली की शहादत की तारीख 17वीं रमज़ान की रात सन 40 हिजरी बयान हुई है। ये 40 हिजरी का साल था और आपका दौरे खिलाफत 4 साल 8.5 माह रहा। हज़रत मुस्लिम आउद इस वाक़े को बयान फरमाते हैं, तबक़ात इब्न साद की जिल्द 40 में हज़रत अली करम अल्लाह वजह की वफ़ात के हालात में हज़रत इमाम हसन से रवायत की गई है कि आपने फरमाया कि ऐ लोगों, आज वो शख्स फौत हुआ है कि उसकी बाज़ बातों को ना पहले पहुँचे और ना बाद को आने वाले पहुँचेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे जंग के लिए भेजते थे तो जिब्राइल और उसके दाएं तरफ होते थे और मिकाइल बाएं तरफ, बस वो बिला फतह हासिल किए वापस नहीं होता था, बगैर फतह हासिल किए वापस नहीं होता था, और इसने सिर्फ 700 दिनों अपना दरगाह छोड़ा है जिससे उसका इरादा था कि एक ग़ुलाम ख़रीदे, और वो उस रात को फौत हुआ है जिस रात ईसा बिन मरियम की रूह
आसमान की तरफ उठाई गई थी, यानी रमज़ान की 27वीं तारीख को। हज़रत अली को उनके दोनों बेटों और हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र ने गुस्ल दिया और आपके बेटे हज़रत हसन ने नमाज जनाजा पढ़ाई और नमाज जनाजा में 4 तकबीरात कहीं। आपको 3 कपड़ों का कफन दिया गया जिसमें कमीज़ नहीं थी। आपकी तदफीन सहरी के वक्त हुई। कहा जाता है कि हज़रत अली के पास कुछ मुतबर्रक मुश्क था जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जसद मुबारक को लगाए गए मुश्क से बचा था, और हज़रत अली की वसीयत थी कि वो मुश्क आपकी मैयत को लगाया जाए। आपकी उम्र में इख्तलाफ पाया जाता है। बाज़ ने कहा आपकी उम्र 57 साल थी, बाज़ के नज़दीक 58 साल थी, बाज़ के नज़दीक 65 साल थी, बाज़ के नज़दीक 63 साल थी। ताहम अक्सरियत के नज़दीक 63 साल वाली रवायत ज़्यादा दुरुस्त थी। हज़रत अली का मज़ार कहाँ वाक़िया है, इस बारे में भी सवाल उठता है। इसके बारे में तारीख की किताबों में मुतफर्रिक रवायात मिलती हैं जो यूँ हैं। हज़रत अली को रात के वक्त गुफा में दफन किया गया और उनकी तदफीन को मख्फी रखा गया। हज़रत अली को कूफा के जामिया मस्जिद में दफन किया गया। हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हुमा ने हज़रत अली की लाश को मदीना मुंतकिल किया और हज़रत फ़ातिमा की कब्र के पास बकी में दफन किया। एक रवायत यह है कि एक रवायत के जब इन दोनों ने हज़रत अली की लाश को एक संदूक में डालकर ऊँट पर रखा तो ऊँट गुम हो गया। उस ऊँट को तय कबीला ने पकड़ा। वो इस संदूक को माल समझ रहे थे। जब उन्होंने देखा कि संदूक में लाश है तो उसको पहचान नहीं सके और उन्होंने इस लाश को संदूक समेत दफन कर दिया और कोई नहीं जानता कि हज़रत अली की कब्र कहाँ है। फिर एक रवायत है कि हज़रत हसन ने हज़रत अली को कूफा में जादा बिन हुबैरा की आल के किसी हजरे में दफन किया था। कहा जाता है कि जादा हज़रत अली का नवासा था। इमाम जाफ़र सादिक कहते हैं कि हज़रत अली का रात के वक्त जनाजा पढ़ा गया और कूफा में उनकी तदफीन हुई और उनकी कब्र के मुकाम को मख्फी रखा गया, ताहम वो कसरे इमारत के पास था। हज़रत अली की वफात के बाद हज़रत इमाम हसन हज़रत अली का जनाजा, एक दूसरी रवायत यह है कि हज़रत अली की वफात के बाद हज़रत इमाम हसन ने हज़रत अली का जनाजा पढ़ाया और कूफे के बाहर हज़रत अली की तदफीन की गई और उनकी कब्र को मख्फी रखा गया, इस खौफ से कि खवारिज वगैरह भी उनकी और कब्र की भी हुरमती न करें। बाज़ शिया कहते हैं कि हज़रत अली का मज़ार नजफ़ में है, इस मुकाम पर जिसको आजकल मशहद नजफ़ कहते हैं। एक रवायत के मुताबिक कूफा में हज़रत अली को शहीद किया गया, ताहम आपकी कब्र के बारे में मालूम नहीं कि वो कहाँ है। हज़रत अली की वफात के बाद हज़रत इमाम हसन ने हज़रत अली का जनाजा पढ़ाया और कूफा के दारुल इमारा में हज़रत अली की तदफीन की गई, इस खौफ से कि ख़वारिज उनकी लाश की हुरमती न करें। अल्लामा इब्ने असीर लिखते हैं कि ये रवायत मशहूर है और जिसने ये कहा कि उन्हें जानवरों पर रखा गया और वो उसे ले गया और कोई ना जान सका कि वो जानवर कहाँ चला गया, तो ये दुरुस्त नहीं है और उसने इस बारे में तकल्लुफ़ से काम लिया है जिसका इसको कोई इल्म नहीं और ना ही अकल और ना ही शरीयत इसका जवाब पेश करती है। और जो अक्सर जाहिल रफाविस ये अकीदा रखते हैं कि हज़रत अली का मज़ार मशहद नजफ़ में है, तो इस बात की कोई दलील नहीं है और ना ही इसमें कोई हकीकत है, बल्कि कहा जाता है कि वहाँ तो हज़रत मुग़ीरा बिन शोबा की कब्र है। इमाम इब्ने तैमिया कहते हैं कि नजफ़ में मशहद के नाम से जो मुकाम है, अहले इल्म इस पर मुत्तफिक हैं कि वह हज़रत अली की कब्र का मुकाम नहीं बल्कि वह हज़रत मुग़ीरा बिन शोबा का कब्र है। अहले बैत शिया और दीगर बेशुमार मुसलमानों ने कूफा में उनकी हुकूमत और 300 साल से ज़्यादा बीत जाने के बावजूद कभी इस बात का जिक्र नहीं किया कि यह हज़रत अली की कब्र है। हज़रत अली की शहादत के 300 साल बाद इस जगह को मशहद अली का नाम दिया गया है, इसलिए रवायत बिल्कुल गलत है कि ये कब्र हज़रत अली की है। नीद हज़रत अली अल्लामा इब्ने जौज़ी ने अपनी तारीख की किताब में हज़रत अली के मज़ार के मुतलिक मुतफर्रक रवायात, जिन्हें ऊपर बयान कर दिया गया है, को दर्ज करने के बाद लिखा है
کہ واللہ عالم ای الاقوال اصح، اللہ بہتر جانتا ہے کون سا قول زیادہ درست اور صحیح ہے۔ حضرت علی کی شادیاں جو ہیں اور اولاد، ان کا ذکر اس طرح ملتا ہے کہ حضرت علی نے مختلف وقتوں میں 8 شادیاں کیں، جن کے نام یہ ہیں: فاطمہ بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، خولہ بنت جعفر بن قیس، لیلہ بنت مسعود بن خالد، ام البنین بنت حزام بن خالد، اسماء بنت امیس، صحابہ ام حبیب بنت ربیعہ، امامہ بنت ابو العاص بن ربیع۔ یہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی حضرت زینب کی بیٹی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نواسی تھیں۔ ام سعید بنت عروہ بن مسعود ثقفی، ان سے اللہ تعالیٰ نے ان کو کثیر اولاد عطا کی، جن کی تعداد 30 سے زائد بنتی ہے، 14 لڑکے اور 19 لڑکیاں۔ آپ کی نسل حضرت حسن، حضرت حسین، محمد بن حنفیہ، عباس بن کلابیہ اور عمر بن تغلبیہ سے چلی۔ حضرت علی کے فضائل و خصائل اور مناقب کے بارے میں لکھا جاتا ہے کہ حضرت ابن عباس بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: انا مدینۃ العلم و علی بابها فمن اراد المدینۃ فلیات البابا، کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے، جو اس شہر کا قصد کرے اس کو چاہیے کہ اس کے دروازے پر آئے۔ حضرت مسلم اور بیان فرماتے ہیں اس بات کو کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ایک دفعہ فرمایا کہ صحابہ میں سے زیادہ بہادر اور دلیر حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ تھے، اور پھر انہوں نے کہا کہ جنگ بدر میں جب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک علیحدہ چبوترہ بنایا گیا، تو اس وقت سوال پیدا ہوا کہ آج رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کا کام کس کے سپرد کیا جائے۔ اس پر حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ فوراً ننگی تلوار لے کر کھڑے ہو گئے، اور انہوں نے اس انتہائی خطرے کے موقع پر نہایت دلیری سے آپ کی حفاظت کا فرض سر انجام دیا۔ اسی طرح حدیث میں آتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ فرمایا: انا مدینۃ العلم و علی بابها، کہ یعنی میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے۔ بس حضرت علی کو بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے علماء میں سے قرار دیا ہے، مگر خیبر کی جنگ میں سب سے نازک وقت نے اسلام کا جھنڈا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ ہی کے ہاتھ میں دیا تھا، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے وقت علماء بزدل نہیں تھے بلکہ سب سے زیادہ بہادر تھے۔ ذکر آپ فرما رہے ہیں علماء کی بہادری کا، اس زمن میں یہ واقعہ بیان فرمایا۔ حضرت علی بیان کرتے ہیں کہ ایک وقت تھا کہ میں اپنے پیٹ پر بھوک کی وجہ سے پتھر باندھتا تھا، اور آج میرا صدقہ یعنی زکوٰۃ 4000 دینار تک پہنچ چکا ہے۔ ایک روایت میں 40000 دینار کا ذکر ہے۔ ابو بہر اپنے ایک استاد سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ میں نے حضرت علی کو موٹی تہ بند پہنے دیکھا، آپ نے فرمایا: میں نے یہ 5 درہم میں خریدی ہے، جو مجھے اس پر 1 درہم کا نفع دے گا میں اسے یہ فروخت کر دوں گا۔ راوی کہتے ہیں کہ میں نے حضرت علی کے پاس چند درہم کی تھیلی دیکھی، تو آپ نے کہا: یہ یمبو کی جائیداد میں سے ہمارے بچنے والا نفقہ ہے۔ یمبو ایک بستی ہے جو مدینہ سے 7 منزل دور تھی، سالے سمندر کی طرف واقع ہے۔ آپ کی انگوٹھی پر، حضرت علی کی انگوٹھی پر اللہ الملک کو کندھا تھا کہ اللہ ہی بادشاہ ہے۔ جمیع بن عمیر بیان کرتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ کے پاس اپنی پھوپھی کے ساتھ آیا، تو انہوں نے سوال کیا کہ لوگوں میں سب سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کون عزیز تھا؟ حضرت عائشہ نے فرمایا: فاطمہ۔ پھر سوال کیا گیا کہ مردوں میں سے، تو آپ نے فرمایا: ان کے خاوند حضرت علی۔ حضرت ثعلبہ بن ابو مالک بیان کرتے ہیں کہ حضرت سعد بن عبادہ ہر میدان جنگ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے علمبردار ہوتے تھے، مگر جب لڑائی کا وقت آتا تھا تو حضرت علی بن ابو طالب جھنڈا تھام لیتے تھے۔ قبیلہ ثقیف کے ایک شخص نے بیان کیا کہ حضرت علی نے مجھے صابور علاقے کا عامل مقرر کیا۔ یہ صابور جو ہے، یہ بھی فارس میں ایک علاقہ ہے، شیراز سے تقریباً 100 میل کے فاصلے پر ہے۔ اور فرمایا: کسی شخص کو بھی 1 درہم ٹیکس کی وجہ سے کوڑا نہ مارنا۔
اور لوگوں کے رزق کے پیچھے نہ پڑنا اور نہ سردیوں یا گرمیوں میں ان کے کپڑوں کے پیچھے پڑنا، اس طرح ٹیکس نہیں لینا کہ کپڑے اتر جائیں، اور نہ ان سے کسی ایسے جانور کا مطالبہ کرنا جسے وہ کام میں استعمال کرتے ہوں، کسی کو ایک درہم کی طلب میں کھڑے نہ رکھنا، یعنی کسی جو بھی ٹیکس وصول کرنا ہے اس کے لیے، جزیہ وصول کرنا ہے اس لیے کسی کو کسی قسم کی تکلیف نہیں دینی، بوجھ نہیں ڈالنا۔ میں نے کہا یا امیر المومنین، پھر تو میں آپ کی طرف ویسے ہی لوٹوں گا جیسے میں آپ کے پاس سے جا رہا ہوں، کچھ نہیں ملے گا۔ حضرت علی نے فرمایا تمہارا بھلا ہو، ہاں خواہ تم خالی ہاتھ ہی لوٹو، ہمیں تو یہ حکم دیا گیا ہے کہ لوگوں کے اس مال میں سے لیں جو ان کی ضرورت سے زائد ہو۔ حضرت ابن عباس بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی سے فرمایا تم میرے بھائی اور میرے ساتھی ہو۔ علی بن ربیعہ سے روایت ہے کہ میں حضرت علی کے پاس حاضر تھا جب ان کے لیے ایک جانور لایا گیا تاکہ اس پر سوار ہوں، جب آپ نے رکاب میں پاؤں رکھا تو تین مرتبہ بسم اللہ کہا، جب اس کی پشت پر سیدھا بیٹھ گئے تو الحمدللہ کہا، پھر کہا سبحان الذی سخر لنا ھذا وما کنا لہ مقرنین وانا الی ربنا لمنقلبون، یعنی پاک ہے وہ ذات جس نے اسے ہمارے تابع کر دیا جبکہ ہم اس کی قدرت نہیں رکھتے تھے، اور بے شک ہم اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں۔ پھر آپ نے تین مرتبہ الحمدللہ اور تین مرتبہ اللہ اکبر کہا، پھر آپ نے یہ دعا پڑھی کہ سبحانک انی قد ظلمت نفسی فاغفر لی فانہ لا یغفر الذنوب الا انت، یعنی تو پاک ہے، یقیناً میں نے ہی اپنی جان پر ظلم کیا، بس مجھے بخش دے کیونکہ تیرے سوا کوئی گناہ اس کو نہیں بخش سکتا۔ پھر آپ مسکرائے۔ راوی کہتے ہیں میں نے عرض کیا کہ اے امیر المومنین آپ کس وجہ سے مسکرائے؟ آپ نے فرمایا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی طرح کرتے ہوئے دیکھا تھا جس طرح میں نے کیا ہے۔ پھر آپ مسکرائے تھے، اور حضرت علی کہتے ہیں کہ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ کس وجہ سے مسکرائے ہیں؟ آپ نے فرمایا یقیناً تیرا رب اپنے بندے سے بہت خوش ہوتا ہے جب وہ کہتا ہے کہ اے میرے رب میرے گناہ بخش دے، یقیناً تیرے سوا کوئی گناہوں کو نہیں بخش سکتا۔ اس بات پہ آن صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے تھے۔ یحییٰ بن یامر سے مروی ہے کہ ایک بار حضرت علی بن ابو طالب نے خطاب کیا، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثناء بیان کرنے کے بعد آپ نے فرمایا اے لوگو، تم سے پہلے لوگ صرف گناہوں کے ارتکاب کی وجہ سے ہلاک ہوئے، ان کے نیک لوگ اور علماء انہیں اس بات سے منع نہ کرتے تھے، پھر جب وہ گناہوں میں حد سے بڑھ گئے تو انہیں قسمہ قسم کی سزاؤں نے پکڑ لیا، پس تم لوگ بھلائی کا حکم دو اور برائی سے روکو قبل اس سے کہ تم پر بھی ان جیسا عذاب آ جائے۔ یاد رکھو نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا نہ تو تمہاری روزی گھٹائے گا اور نہ تمہاری موت کو قریب کرے گا۔ حضرت جابر بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک بار ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک انصاری عورت کے گھر میں تھے جس نے آپ کے لیے کھانا تیار کیا ہوا تھا، دعوت کی ہوئی تھی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ابھی تمہارے پاس ایک جنتی آدمی آئے گا۔ اس کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ داخل ہوئے تو ہم نے انہیں مبارکباد دی۔ پھر آپ نے فرمایا ابھی تمہارے پاس، دوبارہ فرمایا کہ ایک جنتی آدمی آئے گا۔ اس پر حضرت عمر داخل ہوئے تو ہم نے انہیں مبارکباد دی۔ پھر تیسری دفعہ آپ نے فرمایا کہ ابھی تمہارے پاس ایک جنتی آدمی آئے گا۔ راوی کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا کہ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سر کھجور کے ایک چھوٹے سے پودے کے نیچے چھپائے ہوئے تھے اور کہہ رہے تھے کہ اے اللہ اگر تو چاہے تو یہ آنے والا علی ہو۔ پھر حضرت علی داخل ہوئے تو ہم نے انہیں مبارکباد دی۔ حضرت انس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت تین آدمیوں کی مشتاق ہے اور وہ ہیں علی، عمار اور سلمان۔ ابو عثمان نادی سے روایت ہے کہ حضرت علی نے فرمایا کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا ہاتھ تھامے ہوئے تھے اور ہم مدینہ کی ایک گلی سے گزر کر ایک باغ کے پاس پہنچے۔ میں نے عرض کی یا رسول اللہ یہ باغ کس قدر خوبصورت ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیرے لیے جنت میں اس سے بھی زیادہ خوبصورت باغ ہے۔ حضرت عمار بن یاسر بیان کرتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت علی سے یہ فرماتے ہوئے سنا
کہ اے علی، اللہ تعالیٰ نے تمہیں ایک ایسی خوبی عنایت کی ہے کہ اس سے بہتر خوبی اس نے اپنے بندوں کو عطا نہیں کی، اور وہ ہے دنیا سے بے رغبتی۔ تمہیں اللہ تعالیٰ نے ایسا بنایا ہے کہ نہ تم دنیا میں سے کچھ لیتے ہو نہ دنیا تم میں سے کچھ لیتی ہے، یعنی تمہیں دنیا کی کوئی خواہش نہیں ہے دنیا کی چیزوں کی، اور نہ ہی دنیا کی خواہش رکھنے والے جو لوگ ہیں وہ تم سے کوئی تعلق رکھنا چاہتے ہیں۔ نیز تجھے اللہ تعالیٰ نے مساکین کی محبت عطا کی ہے، وہ تم کو اپنا امام بنا کر خوش ہیں اور تم ان کو اپنا پیروکار بنا کر خوش ہو۔ بس خوشخبری ہو اس شخص کو جو تم سے محبت کرے اور تمہارے بارے میں سچ بولے، اور ہلاکت ہے اس شخص کے لیے جو تم سے بغض رکھے اور تمہارے خلاف جھوٹ بولے۔ وہ لوگ جو تم سے محبت رکھتے ہیں اور تمہارے بارے میں سچ بولتے ہیں، وہ جنت میں تمہارے گھر کے پڑوسی اور تمہارے محل میں تمہارے ساتھی ہوں گے، اور جو لوگ تم سے بغض رکھتے ہیں اور تم پر جھوٹ مانتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے یہ بات اپنے ذمہ لے رکھی ہے کہ قیامت کے دن وہ انہیں سخت جھوٹوں کے کھڑے ہونے کی جگہ پر کھڑا کرے گا۔ حضرت مسلم آؤ فرماتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت میں جس درجے میں میں ہوں گا اس میں علی اور فاطمہ ہوں گے۔ حضرت علی کا عشرہ مبشرہ میں ہونے کے بارے میں ذکر ہے کہ حضرت علی عشرہ مبشرہ یعنی ان 10 خوش نصیب صحابہ میں سے ہیں جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے اسی دنیا میں جنت کی خوشخبری ملی۔ حضرت سعید بن زید بیان کرتے ہیں کہ میں 9 لوگوں کے بارے میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ وہ جنتی ہیں، اور اگر میں 10ویں کے بارے میں بھی یہی کہوں یعنی گواہی دوں تو گناہگار نہیں ہوں گا۔ کہا گیا کہ وہ کیسے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حراء پہاڑ پر تھے تو وہ ہلنے لگا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ٹھہر اے حراء، یقیناً تجھ پر ایک نبی یا صدیق یا شہید ہے۔ کسی نے پوچھا، وہ 10 جنتی لوگ کون ہیں؟ حضرت سعید بن زید نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود، ابو بکر، عمر، عثمان، علی، طلحہ، زبیر، سعد اور عبد الرحمن بن عوف ہیں۔ اور کہا گیا کہ 10واں کون ہے؟ تو حضرت سعید بن زید نے کہا، وہ میں۔ حضرت مسلم علیہ السلام نے یہ واقعہ یہ بیان کرنے لگا ہوں، یہ بیان پہلے بھی ہو چکا ہے، لیکن نفس پر قابو رکھنے اور انانیت کو دور کرنے کے ضمن میں بیان فرمایا ہے، اس لیے یہاں میں دوبارہ یہ بیان کر رہا ہوں۔ حضرت مسلم علیہ السلام فرماتے ہیں، کہتے ہیں حضرت علی کرم اللہ وجہ ایک دشمن سے لڑتے تھے اور محض خدا کے لیے لڑتے تھے، آخر حضرت علی نے ان کو اپنے نیچے گرا لیا اور اس کے سینے پر چڑھ بیٹھے۔ اس نے جھٹ حضرت علی کے منہ پر تھوک دیا، اب فوراً اس کی چھاتی پر سے اتر آئے اور اسے چھوڑ دیا، اس لیے کہ اب تک تو میں محض خدا کے لیے تیرے ساتھ لڑتا تھا، لیکن اب جب کہ تو نے میرے منہ پر تھوک دیا ہے تو میرے اپنے نفس کا بھی کچھ حصہ اس میں شریک ہو جاتا ہے، بس میں نہیں چاہتا کہ اپنے نفس کے لیے تمہیں قتل کروں۔ اس سے صاف معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے نفس کے دشمن کو دشمن نہیں سمجھا۔ ایسی فطرت اور عادت اپنے اندر پیدا کرنی چاہیے۔ آپ نصیحت فرماتے ہیں جماعت کو، اگر نفسانی لالچ اور اغراض کے لیے کسی کو دکھ دیتے اور عداوت کے سلسلوں کو وسیع کرتے ہیں تو اس سے بڑھ کر خدا تعالیٰ کو ناراض کرنے والی کیا بات ہوگی؟ پھر ایک اور موقع پہ تفصیل سے بیان فرمایا آپ نے، اس پہ یوں ہی روشنی ڈالی، فرماتے ہیں کہ جوش نفسانی اور للہی جوش میں فرق کے واسطے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے ایک واقعے سے سبق حاصل کرو۔ لکھا ہے کہ حضرت علی کا ایک کافر پہلوان کے ساتھ جنگ شروع ہوا، بار بار اس کو قابو کرتے تھے، وہ قابو سے نہیں نکل جاتا تھا، آخر اس کو پکڑ کر اچھی طرح سے جب قابو کر گیا، اس کی چھاتی پر سوار ہو گئے اور قریب تھا کہ خنجر کے ساتھ اس کا کام تمام کر دیتے کہ اس نے نیچے سے آپ کے منہ پر تھوک دیا۔ جب اس نے ایسا فیل کیا تو حضرت علی اس کی چھاتی سے اٹھ کھڑے ہوئے اور اس کو چھوڑ دیا اور الگ ہو گئے۔ اس پر اس نے تعجب کیا اور حضرت علی سے پوچھا کہ آپ نے اس قدر تکلیف کے ساتھ پکڑا اور میں آپ کا جانی دشمن ہوں اور خون کا پیاسا ہوں، پھر باوجود ایسا قابو پا چکنے کے آپ نے مجھے اب چھوڑ دیا، یہ کیا بات ہے؟
حضرت علی نے جواب دیا کہ بات یہ ہے کہ ہماری تمہارے ساتھ کوئی ذاتی عداوت نہیں، کیونکہ تم دین کی مخالفت کے سبب مسلمانوں کو دکھ دیتے ہو، اس واسطے تم واجب القتل ہو، اور میں محض دینی ضرورت کے سبب کے تم کو پکڑتا تھا، لیکن جب تم نے میرے منہ پر تھوک دیا اور اس میں مجھے غصہ آیا تو میں نے خیال کیا کہ یہ اب نفسانی بات درمیان میں آ گئی ہے، اب اس کو کچھ کہنا جائز نہیں، تاکہ ہمارا کوئی کام نفس کے واسطے نہ ہو، جو ہو سب اللہ تعالیٰ کے واسطے ہو، جب میری اس حالت میں تغیر آئے گا اور یہ غصہ دور ہو جائے گا تو پھر وہی سلوک تمہارے ساتھ کیا جائے گا۔ اس بات کو سن کر کافر کے دل پر ایسا اثر ہوا کہ تمام کفر اس کے دل سے خارج ہو گیا، اور اس نے سوچا کہ اس سے بڑھ کر اور کون سا دین دنیا میں اچھا ہو سکتا ہے جس کی تعلیم کے اثر سے انسان ایسا پاک نفس بن جائے۔ بس اس نے اسی وقت توبہ کی اور مسلمان ہو گیا۔ بس یہ ہے اصل تقویٰ، جس کو جو نتیجہ بھی دکھاتا ہے۔ بس مسلم معود نے بھی کم و بیش اس یہودی کی حضرت علی سے لڑائی کے واقعے کو اسی طرح بیان فرمایا ہے۔ فرماتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ ایک لڑائی میں شامل تھے، ایک بہت بڑا دشمن جس کا مقابلہ بہت کم لوگ کر سکتے تھے آپ کے مقابلے پر آیا، اور کئی گھنٹے تک آپ کی اور اس یہودی پہلوان کی لڑائی ہوتی رہی۔ آخر کئی گھنٹے کی لڑائی کے بعد آپ نے اس یہودی کو گرا لیا اور اس کے سینے پر بیٹھ گئے، اور ارادہ کیا کہ خنجر سے اس کی گردن کاٹ دیں، کہ اچانک اس یہودی نے آپ کے منہ پر تھوک دیا۔ آپ فوراً اسے چھوڑ کر سیدھے کھڑے ہو گئے، اور وہ یہودی سخت حیران ہوا اور کہنے لگا، یہ عجیب بات ہے کہ کئی گھنٹے کی کشتی کے بعد آپ نے مجھے گرایا اور اب یکدم مجھ پہ چھوڑ کر الگ ہو گئے ہیں، یہ آپ نے کیسی بیوقوفی کی ہے؟ حضرت علی نے فرمایا، میں نے بیوقوفی نہیں کی، بلکہ جب میں نے تمہیں گرایا اور تم نے میرے منہ پر تھوک دیا تو یکدم میرے دل میں غصہ پیدا ہوا کہ اس نے میرے منہ پر کیوں تھوکا ہے، مگر ساتھ ہی مجھے خیال آیا کہ اب تک تو میں جو کچھ کر رہا تھا خدا کے لیے کر رہا تھا، اگر اس کے بعد میں نے لڑائی جاری رکھی تو تیرا خاتمہ میرے نفس کے غصے کی وجہ سے ہوگا، یعنی اس یہودی کو ختم کرنا۔ فرمایا کہ میرے غصے کی ذاتی اسی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، خدا کی رضا کے لیے نہیں ہوگا، اس لیے میں نے مناسب سمجھا کہ اس وقت میں تجھے چھوڑ دوں، جب غصہ جاتا رہے گا تو پھر خدا کے لیے میں تجھے گراؤں گا۔ باقی انشاءاللہ آئندہ بیان ہوگا۔ اس وقت میں ایک اور بات بھی کہنا چاہتا ہوں، آج نئے سال کا پہلا دن ہے اور پہلا جمعہ ہے، دعا کریں کہ یہ سال جماعت کے لیے، دنیا کے لیے، انسانیت کے لیے بابرکت ہو۔ ہم بھی اپنا فرض ادا کرتے ہوئے پہلے سے بڑھ کر خدا تعالیٰ کی طرف جھکنے والے اور اپنی عبادتوں کے معیار بڑھانے والے ہوں، اور دنیا والے بھی اپنی پیدائش کے مقصد کو سمجھتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا حق ادا کرنے والے بن جائیں، اور ایک دوسرے کے حقوق کو پامال کرنے کے بجائے اللہ تعالیٰ کے حکموں پر چلتے ہوئے ایک دوسرے کے حق ادا کرنے والے بن جائیں، ورنہ پھر اللہ تعالیٰ اپنے رنگ میں دنیا والوں کو ان کے فرائض کی طرف توجہ دلاتا ہے۔ کاش کہ ہم اور دنیا کے تمام لوگ اس اہم نقطے کو سمجھ جائیں اور اپنی دنیا واپس سنوار سکیں۔ گزشتہ ایک سال سے ہم ایک نہایت خطرناک وبائی مرض کا سامنا کر رہے ہیں، اور دنیا کا کوئی ملک بھی اس وبا سے باہر نہیں ہے، کہیں کم اور کہیں زیادہ، لیکن لگتا ہے کہ اکثریت دنیا کی اس بات کی طرف توجہ نہیں دینا چاہتی کہ کہیں یہ وبا اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں اپنے حقوق و فرائض کی طرف توجہ دلانے کے لیے نہ ہو، یہ نہیں سوچنا چاہتے۔ یہ تو نہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہلانا چاہتا ہے، بتانا چاہتا ہے، توجہ دلانا چاہتا ہے، اس طرف سوچ نہیں کسی کی۔ چند ماہ پہلے میں نے بہت سے سربراہان حکومت کو اس طرح توجہ دلانے کے لیے خطوط لکھے تھے، اور کووڈ جو ہے اس کے حوالے سے سمجھانے کی کوشش کی تھی،
اور حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ کے حوالے سے اس طرف توجہ دلائی تھی کہ یہ آفات خدا تعالیٰ کی طرف سے اپنے حقوق و فرائض بھولنے اور ادا نہ کرنے بلکہ ظلم میں بڑھنے کی وجہ سے آتی ہیں، اس لیے توجہ کریں۔ بعض سربراہان نے جواب بھی دیے لیکن دنیا داری والے جواب تھے ان کے، کہ ہم بھی یہی چاہتے ہیں، دنیا کی نظر سے والی باتیں کی، دین والی بات نہیں کی۔ خدا کا خانہ جو بیچ میں تھا بہت بڑا، میں نے بیان کیا تھا، اس کو ذکر ہی نہیں کیا، اور ضرور ایسا ہونا چاہیے۔ لیکن نہ اپنی حالتوں کو بدلنے کی طرف عملی قدم اٹھانا چاہتے ہیں یہ لوگ، نہ قوم کے ہمدرد بن کر ان کے اصل قوم کو اصل مقصد کی طرف توجہ دلانا چاہتے ہیں۔ یہ جاننے کے باوجود کہ اس وبا کے بعد کے اثرات بہت خطرناک ہوں گے، یہ ہر دنیا کے لیڈر کو پتہ ہے، ہر عقل مند انسان کو پتہ ہے، ہر تجزیہ نگار کو یہ پتہ ہے۔ اس لیکن اس کے باوجود اصل حل کی طرف توجہ نہیں ہے، صرف دنیا کی جو کوششیں ہیں اسی کی طرف توجہ ہے۔ اس بیماری سے نہ صرف انفرادی طور پر ہر فرد معاشی لحاظ سے کمزور ہو رہا ہے، جو صحت کے لحاظ سے جو ہو رہے ہیں وہ تو ہو رہے ہیں جو متاثرین ہیں، لیکن عمومی طور پر ہر ایک معاشی لحاظ سے بھی ہو رہا ہے متاثر، بلکہ بڑی بڑی امیر حکومتوں کی معیشتوں کی بھی معیشتیں جو ہیں ان کی بھی کمریں ٹوٹ رہی ہیں۔ دنیا داروں کے پاس اس کا صرف ایک حل ہے کہ پھر جب ایسی صورتحال ہو جائے گی، جو معیشت تباہ ہو جائے گی، تو دوسرے چھوٹے ملکوں کی معیشتوں پر قبضہ کیا جائے، ان کو کسی طرح اپنے جال میں پھنسایا جائے، اپنے دام میں لایا جائے، اور پھر بہانے بہانے سے ان کی دولتوں پر قبضہ کیا جائے۔ اس کے لیے بلاک بنیں گے اور بن رہے ہیں، سرچ جنگ دوبارہ شروع ہو جائے گی، اور اب کہا جانے لگا ہے کہ شروع ہو گئی ہے ایک طرح سے، اور کوئی وعید نہیں کہ اصل ہتھیاروں کی جنگ بھی ہو جائے، جو نہایت خوفناک جنگ ہوگی۔ پھر ایک اور گہرے کنویں میں گر جائیں گے لوگ۔ غریب ملک تو پہلے ہی پسے ہوئے ہیں، امیر ملکوں کے عوام بھی پسیں گے، اور بڑی خوفناک حد تک پسیں گے۔ بس اس سے پہلے کہ دنیا اس حالت کو پہنچے، ہمیں اپنا فرض ادا کرتے ہوئے دنیا کو ہوشیار کرنا چاہیے۔ بس یہ سال مبارکبادوں کا سال اس وقت بنے گا جب ہم اپنے فرائض کو اس نہج پر ادا کرنے والے ہوں گے کہ لوگوں کو سمجھائیں، دنیا کو سمجھائیں۔ اور ظاہر ہے کہ یہ سب کرنے کے لیے ہمیں اپنی حالتوں کے بھی جائزے لینے ہوں گے۔ ہم جو زمانے کے امام مسیح ماؤد اور مہدی ماؤد کو ماننے والے ہیں، کیا ہماری اپنی حالتیں ایسی ہو چکی ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کے حقوق ادا کرنے کے ساتھ خالصتاً للہ اس کے بندوں کے حقوق بھی ادا کرنے والے ہیں، یا ابھی ہمیں اپنی اصلاح کرنے اور ایک دوسرے سے پیار و محبت کے جذبات کو غیر معمولی معیاروں تک لانے کی ضرورت ہے؟ بس ہر احمدی کو غور کرنا چاہیے کہ اس کے سپرد ایک بہت بڑا کام کیا گیا ہے، اور اس کے سر انجام دینے کے لیے پہلے اپنے اندر پیار اور محبت اور بھائی چارے کی فضا کو پیدا کریں اپنے معاشرے میں، احمدی معاشرے میں، اور پھر دنیا کو اس جھنڈے کے نیچے لائے جو حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلند کیا تھا، اور جو اللہ تعالیٰ کی توحید کا جھنڈا ہے۔ تبھی ہم اپنی
बैत के मकसद में कामयाब हो सकते हैं, तभी हम बैत का हक अदा करने वाले बन सकते हैं, तभी हम अल्लाह ताला के फजलों के वारिस हो सकते हैं, और तभी हम नए साल की मुबारकबाद देने के और लेने के मुस्तहिक करार दिए जा सकते हैं। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए, और हर अहमदी मर्द, औरत, जवान, बच्चा, बूढ़ा इस बात को समझते हुए ये अहद करे कि इस साल मैंने दुनिया में एक इनकलाब पैदा करने के लिए अपनी तमाम तर सलाहियतों को इस्तेमाल करना है। अल्लाह ताला इसकी हर एक अहमदी को तौफीक अता फरमाए। आजकल पाकिस्तान के अहमदियों के लिए और अलजज़ायर के अहमदियों के लिए दुआ की तरफ भी मैं तवज्जो दिला रहा हूँ, इनको अपनी दुआओं में भी याद रखें। पाकिस्तान में बाज़ जगह बाज़ मौलवी और सरकारी अहलकार जुल्मों पर उतरे हुए हैं, अल्लाह ताला ऐसे नाकाबिले इस्लाह लोगों की जल्द पकड़ के सम्मान करे। अल्लाह ताला के तो इल्म में है किनकी इस्लाह होनी और किनकी नहीं होनी, जिनकी नहीं होनी तो फिर उनकी जल्द पकड़ के सम्मान पैदा फरमाए। तौहीन रसालत के जिस कानून के तहत ये लोग अहमदियों पर ज़ुल्म करने की कोशिश करते हैं और अहमदियों को अपनी तरबियत के लिए भी जो हमारे बाज़ राय हैं हर ज़रिए पर पाबंदी लगाने की कोशिश कर रहे हैं, उनसे इसको अल्लाह ताला जल्द दूर फरमाए और हमें इनसे निजात दिलाए। असल में तो रहमतुल आलमीन के नाम को ये बदनाम करने वाले लोग हैं। अहमदी तो नामूस रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अपनी जानें कुर्बान करने वाले हैं। आज दुनिया को मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे के नीचे लाने वाले सबसे ज़्यादा काम, बल्कि हकीकी काम अहमदी कर रहे हैं, बल्कि कहना चाहिए कि अगर कोई ये काम कर रहा है तो वो सिर्फ अहमदी हैं। बस ये दुनियादार दुनियावी हुकूमत और दौलत के बलबूते पर हम पर ज़ुल्म तो कर सकते हैं, लेकिन ये याद रखें कि हम उस खुदा को मानने वाले हैं जो नेमुल मौला व नेमुन नसीर है। वो खुदा है जो नेमुल मौला है और नेमुन नसीर है, यकीनन उसकी मदद आती है और ज़रूर आती है, और उस वक्त फिर इन दुनियादारों और अपने ज़ोम में ताकत और सरवत रखने वालों को वाले जो लोग हैं उनकी फिर खाक भी नज़र नहीं आती जब अल्लाह ताला की मदद नुसरत आती है। बस हमारा काम है कि दुआओं से अपनी इबादतों को मज़ीद सजाएं, और अगर हम ये कर लेंगे तो फिर ही हम कामयाब हैं। अलजज़ायर के बारे में मैंने कहा था कि सबको बरी कर दिया गया है, वहाँ एक कोर्ट ने सबको बरी किया था एक अदालत में, दूसरे ने भी मामूली जुर्माना करके तकरीबन सारों को फारग कर दिया, लेकिन इसके बावजूद भी वहाँ अभी कुछ लोग हैं जो असीर हैं जेल में, उनके लिए भी दुआ करें कि उनकी जल्द रिहाई का सामान हो। पाकिस्तान के असीरों की रिहाई के लिए भी दुआ करें। हमारी खुशियाँ चाहे वो साल के शुरू की हों या ईद की, असल तो उस वक्त होंगी जब हम दुनिया में हर तरफ अल्लाह ताला की तौहीद का झंडा लहराने वाले बनेंगे, जिसे लेकर हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए थे। उसी खुशियाँ उस वक्त होंगी जब इंसानियत
इंसानी कदरों को पहचानने वाली बनेगी। जब आपस की नफ़रतें मोहब्बतों में बदल जाएंगी, अल्लाह ताला इस खुशी के सामान भी हमें जल्द पहुँचाए, मुस्लिम उम्मा को भी अकल दे कि वो आने वाले मसीह माउद और मेहदी माउद को मान लें, दुनिया को भी अकल दे कि अल्लाह ताला और उसके बंदों के हुकूक अदा करने की तरफ तवज्जो देने वाले हों। अल्लाह ताला हर मुल्क में हर अहमदी को अपने हिफ्ज़ो मान में रखे, और ये साल हर अहमदी के लिए, हर इंसान के लिए रहमतों और बरकतों का सामान बनकर आए, का साल बनकर आए, और जो कोताहियाँ और कमियाँ गुज़श्ता सालों में हमसे हो गईं, जो अल्लाह ताला की नाराज़गी का बायस बनी या हमें बाज़ इनामों से महरूम रखने का बायस बनी, इनसे अल्लाह ताला हमें बचाए और अपने इनामों का और फ़जलों का वारिस बनाए और हम हकीकी मोमिन बन जाएं। अल्लाह ताला हमें इन दुआओं की भी तौफीक अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तग़फिरुहु व नूमिनु बिही व नतवक्कलु अलैह व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ला लहु ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر